बना। अल्तुमश ऐसा हुक्मरान था कि जब ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ और उनके जनाजे को रखा गया तो उनके खुद्दाम ने ऐलान किया कि हजरत शेख का फरमान था, ये अल्तुमश इनका मुरीद भी था, कि मेरा जनाजा वो पढ़ाए जिसकी कभी तहज्जुद कज़ा न हुई हो, जिसकी तकबीर उला कज़ा न हुई हो, और जिसकी असर की सुन्नतें कज़ा न हुई हो। असर की सुन्नतें तो गैर मुअक्कदा हैं, कौन पढ़ता है? कभी कभी हम पढ़ लेते हैं। सारे मजमे पे सन्नाटा छा गया, बड़े बड़े औलिया, अक़ताब, उलमा, सूफिया सब खड़े हुए। जब काफी देर गुजर गई तो एक शख्स यूं नकाब ओढ़े हुए, मुंह छुपाए हुए, रोता हुआ बाहर आ रहा है। और जब वो मुसल्ले पर आकर खड़ा हुआ तो दिल्ली का सुल्तान अल्तुमश था और कहने लगा, अरे मेरे शेख, तूने मेरा राज ही फाश कर दिया। अल्लाह का शुक्र है मेरी कभी तहज्जुद कज़ा नहीं हुई, तकबीर उला कज़ा नहीं हुई, असर की सुन्नतें कभी मैंने नहीं छोड़ी। उन्होंने जनाजा पढ़ाया। फिर अल्लाह ने इस खित्ते को कबूल किया और यहाँ मुसलमानों का इक़्तिदार कोई 700 साल तक इनका सूरज चमकता रहा। खानदान गुलामा के बाद मुगलिया सल्तनत आए। मुगल हुक्मरान जैसे कैसे भी थे लेकिन मजमूई तौर पर बहुत अच्छे हुक्मरान थे। खानदान गुलामा के हुक्मरान चंद एक को छोड़कर बहुत अच्छे हुक्मरान थे, अल्लाह से डरने वाले थे और अल्लाह के बंदों का इस्तेकबाल करने वाले। मेरा होम टाउन है तुलंबा, बहुत पुराना टाउन है। यहाँ सिकंदर जुल्करनैन आके ठहरा है, मुल्तान पे हमला करने से पहले ठहरा है। यहाँ महमूद गजनवी आके ठहरा है, मुल्तान पर हमला करने से पहले ठहरा है। और यहाँ तैमूर आके ठहरा है, दिल्ली को लूटने के लिए आया था कमबख्त, तो उसने मेरे तुलंबे को भी लूटा और खोपड़ियों के मीनार बनाए। बाकी दो ने कुछ नहीं कहा, छोटा जा शहर आई, लेकिन उसको खून बहा के मजा आता था। तैमूर कहता था, जब खून निकलता देखता हूं तो मुझे एक सुरूर आता है, मेरे ऊपर एक कैफियत तारी हो जाती जब मैं लोगों का खून उबलते देखता हूं। और बच्चों की चीखो पुकार और औरतों की आहो फगा जब वो कहता मैं सुनता हूं तो मुझे एक नशा आता है। वो इस किस्म का भेड़िया नुमा इंसान था। तो 700 बरस की तारीख है। हुक्मरान अल्लाह ताला ने बड़े आलीशान दिए, बुरे भी है लेकिन बुरे कम थे, अच्छे ज्यादा। लेकिन अल्लाह ताला का निजाम है कि हर उरूज के बाद सवाल होता है। जब आप माउंट एवरेस्ट से चढ़ जाते हैं तो फिर उसके बाद क्या होता है? उतरना होता है ना, उतरना ही होता है। उतना चाहते तो नहीं, चढ़ना ही नहीं, हेठा ही रहना है। ऐसे जब कौमें माउंट एवरेस्ट पर जाती हैं तो उतरना एक लाजमी प्रोसेस है। ये एक आयत, वतिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, हम ये दिन ऐसे ही फेरते रहेंगे, कभी एक आगे कभी दूसरा, कभी ये कभी वो, कभी ये कभी वो। ये अल्लाह का निजाम है। ना अहलों को ज्यादा देर हुकूमत नहीं देता है किसी और कौम। इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर तुम गड़बड़ करोगे हम तुम्हें हटाकर किसी और को लाएंगे। तो रफ्ता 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 जब इस्लामी सल्तनत मुसलमान सल्तनत के काबिल ही न रहे, जो आज मेरे देश का हाल है कि किसी तबके में कोई सलाहियत नहीं रही अपने निजाम को लेकर चलने की। इसलिए मैं हुक्मरानों को बुरा इसलिए नहीं कहता हूं कि मेरा तो रेडी वाला भी रेडी पे बैठ के झूठ बोल रहा है, तो बादशाह से कैसे तवक्को करूं कि वो सच बोलेगा? और 22वें ग्रेड वाले से कैसे कहूं कि वो बदयांती नहीं करेगा? लेकिन शुक्र है कुछ शमे अभी भी फरोजा हैं, सारा ऐसा जवाल नहीं। कुछ लोग हैं जिनकी बरकत से मेरा देश कायम है, मेरी धरती कायम है, जिनके नाम से ये निजाम चल रहा है और उनकी दयानत सच्चाई वो सूरज की तरह रोशन है। जवाल कैसे आता है? जब सलाहियतें खत्म हो जाती हैं, जब इस्तेदादें खत्म हो जाती हैं। जैसे जवानी पे बुढ़ापा आता है तो वो काम नहीं कर सकता, कौमों पे जब बुढ़ापा आता है तो वो कोई काम नहीं कर सकते। अल्लाह ने कायनात को चलाना है, अल्लाह औरों को लेकर आता है। मुगलिया सल्तनत 350 साल पूरे करके इस जवाल का शिकार हुई कि काबिल ही न रहे। उलमा इस जवाल का शिकार हुए जो आज हो रहा है, ये उस वक्त शुरू हो गया। कुफर के फतवे। मैं धमाकों से इतना परेशान नहीं कि जो मर रहे हैं शहीद हो रहे हैं, और जो जालिम है अगर यहां ना पकड़ गए तो एक दिन अल्लाह ने रखा है उन्हें पकड़ के दिखाएगा, पकड़ के देखा।
اس سے میرا ملک تباہ نہیں ہوگا، اس سے میرے ملک میں طاقت آئے گی، چونکہ قربانی سے چیز بڑھتی ہے۔ قربانی، حسین نے قربانی دی، آل رسول پوری دنیا میں پھیل گئے۔ ابن زیاد، شمر، یزید ظالم تھے، نام و نشان مٹ گئے، نام و نشان مٹ گئے۔ بکریاں روزانہ ذبح ہوتی ہیں، ریوڑ کے ریوڑ نظر آتے کہ نہیں آتے؟ کبھی کم نظر آتے۔ کتے نہیں ذبح ہوتے، کبھی کتوں کا ریوڑ نظر آئے کہ 200 کتے جان دیتے ہیں۔ قربانی سے نہیں گھبرانا چاہیے، قربانی آگے بڑھنے کا ذریعہ ہے۔ اللہ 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 اللہ۔ جو چیز مجھے رلاتی بھی ہے، تڑپاتی بھی ہے، پھر میں فریاد بن کے بولتا ہوں، مجھے پتا ہے میں یہ آگ نہیں بجھا سکوں گا، یہ میرا اللہ ہی بجھائے گا، کیونکہ اس فرقہ واریت فرقہ واریت منبر رسول محبت کے لیے ہے، فرقہ واریت کے لیے نہیں ہے۔ لیکن ہمارا خطیب آتا ہے، ایسی تقریر کرتا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں آگ لگا دیتا ہے، اور ایک کو دوسرے سے متنفر کر کے نکل جاتا ہے، وہ اپنے پیسے کھڑے کرتا ہے اور لوگوں کے دلوں میں آگ بھر کے چلا جاتا ہے۔ یہ میرے دیش کا سب سے بڑا روگ ہے، اور سب سے بڑی معاملات میں سود سب سے بڑا روگ ہے، دین میں فرقہ واریت سب سے بڑا روگ ہے، اور معاشرت میں بد اخلاقی سب سے بڑا روگ ہے۔ یہ وہ سوراخ ہیں جہاں سے پانی گیا تو کشتی ڈوب جائے گی، اگر یہ سوراخ بند نہ کیے گئے تو سفینے ڈوبتے ہیں۔ ملاحوں کو کیا گلہ دینا جب مسافری کدالیں لے کر اور ہتھوڑے لے کر اور آریاں لے کر تختوں کو کاٹ رہے ہیں اور اس میں برموں سے سوراخ کر رہے ہیں، تو میں ملاح کو کیا گلہ دوں؟ میں ہوا کو کیا برا کہوں؟ میں طوفانوں کا کیا گلہ کروں؟ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا، مجھے راہزنوں سے گلہ نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔ تو ایک کفر کی منڈی لگ گئی اور حکمران صلاحیتیں ختم کر بیٹھے، تو اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کو 7 سمندر پار بھیجا۔ جہانگیر کے سر میں درد تھا، اس وقت یہ مدراس پہ انگریز اپنی کالونیاں بنا چکے، اس کو ٹھیک نہیں ہوتا تھا، تو ایک انگریز ڈاکٹر نے اس کو، ایلوپیتھی تو فوری اثر کرتی، اس گولی وہ ٹھیک ہو گئی، ایک دم ٹھیک ہو۔ کہا کیا مانگتے ہو؟ کہا جی مجھے ہمیں تجارت کی اجازت دیجیے۔ تو نے اجازت دے دی۔ تو اس کے ایک وزیر نے کہا، بادشاہ سلامت مجھے یہ مکار نظر آتے ہیں، ان کو اجازت نہ دیں، یہ کل کو خطرہ بن سکتے ہیں۔ لیکن اس وقت مغلیہ سلطنت سے چھائی ہوئی، کوئی ندی کیڑی اوقات، کیا پدی کا شوربہ، یہ کیا کر لیں گے؟ لیکن وہ وزیر کوئی بڑا ہی سیانا تھا جو آگے دیکھ رہا تھا۔ تو محمد شاہ رنگیلا 22 سال حکومت کر کے شراب عورتوں میں ڈوب کے زندگی گزار کے مر گیا۔ 22 برس کی حکمرانی کوئی چھوٹی حکمرانی نہیں ہوتی۔ اس میں نادر شاہ درانی کا، تیمور نے لوٹا تغلقوں کے دور میں، اور نادر شاہ درانی نے حملہ کیا محمد شاہ رنگیلی کے دور میں، اور کوہنور، آپ نام سنا؟ کوہنور میں نے دیکھا ہے 2-3 دفعہ انگلینڈ میں، ملکہ وکٹوریا کے تاج میں ہے، لیکن اب اس کی وہ شان نہیں ہے، اس کو انہوں نے 3 حصوں میں 3 ٹکڑوں میں کر دیا، 3 ٹکڑے بنا دیے، تو وہ ایک سلیم میں ہے اور 3 ایسے پٹی میں رکھے ہوئے ہیں، لہذا اس کا وہ نام اب اس پہ نہیں لگ سکتا۔ علاؤالدین خلجی ایک بہت نیک حکمران گزرا ہے، خلجی خاندان کا، 35 برس حکومت کی۔ اس نے دکن کا ایک شہر تھا دیوگری، اس پہ کیا حملہ۔ جب خزانے کا دروازہ کھولا تو اس میں ایک ہیرا پڑا ہوا تھا، وہ ہیرا اتنا بڑا تھا کہ علاؤالدین خلجی کے منہ سے نکلا، کوہ نور، یہ تو نور کا پہاڑ ہے، کوہ نور، یہ تو نور کا پہاڑ ہے۔ وہاں سے وہ اس کا نام پڑ گیا کوہ نور۔ تو جب بیچ میں تاریخ بھی سنا رہا ہوں اور کچھ اپنے ملک کے بعد سنانا چاہتا ہوں، پتہ نہیں میں پورا کر سکوں نہ کر سکوں۔
جو کچھ یادداشت میں ہے، کوئی پڑھ کے نہیں ہے، جو کچھ یادداشت میں ہے وہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں. وہ